बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अमान उल्लाह नासर। K2 का खूबसूरत स्क्रीन और इस पे प्रोग्राम इस वक्त आप देख रहे जान जान बलूचिस्तान। इस वक्त हम खुंड मलीर में हैं और खुंड मलीर जो है, जब आप 0 पॉइंट से रवाना होते हैं ओतल से, और फिर जब आप गवादर जाएंगे तो तकरीबन कोई 130 किलोमीटर के बाद खुंड मलीर आता है। और खुंड मलीर का सबसे ज़्यादा स्पेशलिटी ये है कि यहाँ पे आपको रहने के लिए अच्छे अच्छे होटल्स मिलेंगे, अच्छे अच्छे लोग मिलेंगे, और आप यहाँ पे खूबसूरत साहिल जो इस वक्त मेरा कैमरा आपको दिखा देगा, उस साहिल को आप देख सकेंगे, लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। और यहाँ पे जितने होटल्स बनाए गए हैं उनकी खिड़की से आपको ये नज़ारा देखने को मिलेगा, ख़ास तौर पर उस वक्त जब सूरज ग़रूब हो रहा होता है, यानी शाम के वक्त, और जब सुबह सूरज तुलू हो रहा होता है, उस वक्त इस नज़ारे का अपना ही एक फंद है और अपना ही एक रंग है, और उस वक्त इस नज़ारे का अपना ही एक मज़ा है। तो हम चूँकि आज रात यहीं पे थे, और इस वक्त मुझे एक बहुत ज़बरदस्त मेरे नज़रियाती साथी भी है, और माशाल्लाह यहाँ पे जो मछेरे हैं जो मछली पकड़ कर हमें भी खिलाते हैं और ख़ुद भी अपने घरों का रोज़गार चलाते हैं, वो मेरे साथ है। जनाब, आपका नाम क्या है? नज़ीर अहमद। नज़ीर अहमद, कितने अरसे से आप ये काम कर रहे हो? तकरीबन 20-25 साल हो गए। आप क्या काम करते हो? कश्ती बनाते हो या जाल भी फेंकते हो? नहीं, जाल फेंकते हैं, समंदर के काम करते हैं। अच्छा, ये जाल बुनना भी तो एक कमाल है, आपको आता है इसका? हाँ, आता है, बनाने के भी आता है। अच्छा, कितने मछली पकड़ते हो रोजाना? रोज़ाना तकरीबन हम पकड़ते हैं 100 दाना या 600 दाना पकड़ते हैं। 600 दाना, माशाल्लाह। आप अकेले या और भी लोग होते ना, हैं? और लोग होते हैं। अच्छा, तो आइंदा मेरे लिए कितनी मछलियाँ आप कोयटा भेजोगे? इंशाल्लाह भेजेगा। अच्छा अच्छा, तो ये मछली का इधर किलो कितने का होता है? तकरीबन डब्बे के हिसाब होते हैं। अच्छा, डब्बे का हिसाब। डब्बे का एक होते हैं। डब्बे में कितने मछलियाँ हैं? तकरीबन दाना आएगा 150 दाना आएगा डब्बे में। अच्छा, वजन कितना है उनका? वजन 1600 किलो होगा। अच्छा, 1600 किलो। 1600 नहीं, 16 है। अच्छा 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 अच्छा, 16 माशाल्लाह। तो ये कहाँ पे जाती हैं यहाँ से मछलियाँ? मछली तकरीबन आगे मच्छी मार्केट है नहीं, अच्छा 9 किलोमीटर है। अच्छा अच्छा अच्छा, मच्छी मार्केट है, वहाँ पे आप पहुँचाते हो? हाँ उधर फिर वो पहुंचा लोग तो इधर उधर बेचते हैं? और डायरेक्ट कराची में भेज। अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये है कि कितने पैसे मिलते हैं रोजाना, सच बताओ मुझे। जो तकरीबन 5000 मिलेगा, 10,000 मिलेगा, 20,000 भी मिलेगा। फिर तो आप बड़ा सरमाएदार हो नहीं हैं? नज़ीर अहमद, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें बताया। अब इनका एक स्पेशल जो बंदा होता है, जिस तरह जहाज़ में पायलट होता है, जिस तरह गाड़ी में ड्राइवर होता है, बस में ड्राइवर होता है, इसी तरह इनका नाखुदा होता है। तो इस वक्त इनका नाखुदा जो है, नाखुदा यानी कश्ती चलाने वाला, राह दिखाने वाला, उनको चूँकि तजर्बा होता है कि कश्ती किस तरह चलती है, और दूसरी बात अहम ये होता है कि समंदर में रास्ते कहाँ कहाँ है, और शाम को किस तरह आना है और सुबह कहाँ पहुँचना है, ये नाखुदा का काम होता है। नाखुदा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आज तक कौन सी जगहों पे आप गए हैं समंदर में? समंदर में हम तंग फंस नहीं गए। अच्छा, पसनी तक गए? जी हो। पाकिस्तान से बाहर नहीं गए हो क्या? नहीं, पाकिस्तान के बाहर नहीं। अच्छा, कितने दिन आप रहते हैं जब आप समंदर के बीच चले जाते हो? समंदर हम 10 दिन भी रहे थे। अच्छा, नहीं, एक तो ये छोटी छोटी किश्तियाँ हैं, एक ज़रा लॉन्च है, एक वो जो बहुत बड़ा वो होता है अवगोट जिसको हम कहते हैं, वो चला रहे आप या ये वाली किश्तियाँ चला नहीं, रहे? हम लोग ये वाला चला रहे, छोटे वाला। छोटी वाली, हाँ। तो ये जो आपके साथ लोग होते हैं, आप जब उधर जाते हो, ये कश्ती किसी और की है या आपकी अपनी है? अपनी है। अपनी है। जी। तो जितना कमाते हो आपके, हाँ? जी हो। या जो आपके साथ वर्कर भी तो होते हैं ना, जी हो। आपके लिए जो खाना बनाते हैं? खाना बनाते हैं। अच्छा, फिर वो वाला वर्कर जो जाल फेंकते हैं? जी हो, है, वो भी होते। कभी आप की कश्ती अल्लाह ना करे उल्टी है कभी जिंदगी में? उलट नहीं। चुकी है? अभी तो बच गए अल्लाह। अच्छा, अल्लाह आपको आगे भी बचाए। वैसे मैं पूछता हूँ कि आपको तैरना आता है? अगर खुदा न खास्ता कश्ती को कुछ हो गया? तैरना आता है। तैरना आता है? आता है। कितने देर तक आप तैर सकते हो और कितने आगे आप जा सकते हो? तकरीबन 5 घंटा। 5 घंटा? 5 घंटा। माशाल्लाह माशाल्लाह। बस अल्लाह आपका इस तैराकी का ज़रूरत ही ना लाए। अल्लाह ताला आपकी कश्ती को अपने ही रहम करम और अपने हिफाजत में रखे। ये बताएं, कितने किस्में हैं मछलियों की? मछली इधर मिक्स है। मिक्स मछली। कौन सी, नाम क्या है उसका? एक है बांगड़ा है, अच्छा, वो मुश्का है, हाँ,
वो दोतर है, हाँ, वो कलांचो, चांचो, धंधिया, डांटी, सब कुछ है। अच्छा, ये भाई है भाई फजल रहमान साहब। भाई फजल रहमान साहब मुझे मिले और कहते हैं आज़ादी मार्च जिंदाबाद, और मेरा भी नाम कह रहे फजल रहमान है, और हम सब जो है जमीयत में। तो ये मेरे भाई मुझे मिले। फजल रहमान साहब ये कहे कि सबसे अच्छा और मज़ेदार मछली जो है वो कौन सी है? वो सर सबसे अच्छा और मज़ेदार मछली सुरमा मछली कहते हैं उसको अच्छा जी। वो यहाँ बहुत महंगे दाम में मिलता है। यहाँ मिलता ही भी नहीं। अक्सर यहाँ इसको गाड़ी में लोड करके यानी कि कंपनी से इसको यहाँ से लेकर फिशरी तक शिफ्ट करते हैं, वहाँ शिफ्ट करते हैं। अच्छा, फिशरी वो बाहर जाते हैं? बाहर जाते हैं यहाँ से फिशरी से, और फिर वहाँ पार्किंग होके बाहर मुल्कों तक जाते हैं। अच्छा, वो बाहर मुल्क आप भिजवाते जी हो? जी जी। जी दोस्तों, मैं आप लोगों को एक बात बताऊं, जिस तरह हर गम, हर मुफलिसी और हर तकलीफ़ हमारी किस्मत में, और जो अच्छी अच्छी चीज़ें हैं वो चाहे इंसानों में हैं, चाहे मछलियों में हैं, चाहे पैसों में हैं, चाहे बंगलों में हैं, वो बाहर जाती है, उनके नसीब है। बहरहाल कहते हैं कि नसीब अपना अपना। अभी हमने ये सुना है कि इधर से एक सीपेक जा रहे हैं, मतलब चाइना और पाकिस्तान के दरमियान में, वो रोडों को बड़ा कर देंगे, फिर यहाँ पे फैक्ट्रियाँ बनेगी, फिर आपके लोगों की ये जो मछलियों का कारोबार है वो भी वो जदीद तरीके से करेंगे, आप लोगों को उसमें रोज़गार मिलेगा। इसके बारे में आप क्या कहते हो? बस हम लोग चाहते हैं कि सीपेक बने, यहाँ हालात अच्छे हों, यहाँ लोगों का रोज़गार मिले। हम इस सीपेक को बिल्कुल चाहते हैं। एक तरह से कॉरिडोर जा रहा है, उसको हम चाहते हैं कि यहाँ वो तरक्की हो, यहाँ खुशहाली आ जाए। यहाँ के माल जो यहाँ से कम रेट में उठाते हैं, इनका जो मछलियाँ हैं वो ज़्यादा यानी कि अच्छी कीमत में यहाँ खरीदार खरीद सकें, या बाहर के लोग अच्छा रेट दे दें। हम इसको चाहते हैं कि और एक और भी इसका ये फ़ायदा है कि आपकी मछलियाँ जो है ना इस तरह पिक किया जाएंगी डब्बियों में, और इसी तरह उसका पैकिंग होगा, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होंगी, उसमें फ्रीज़र होगा, और वो मछलियाँ ख़राब भी नहीं होंगी। और ज़ाहिर है जब ख़राब नहीं होंगी वो सही तरीके से संभाली जाएगी तो वो अरब अमारात की तरफ जा सकती है, वो दीगर जो ममालिक है हमारे वहाँ पे। और ज़ाहिर है वहाँ पे अभी आपको रुपया मिल रहे हैं, वहाँ से आएंगे डॉलर, फिर जनाब अली फजल रहमान साहब बैठे होंगे, डॉलर गिन रहे होंगे, और ये जो है ना आपके साथ मदद करेंगे। लेकिन ये है कि जब आप फजल रहमान का डॉलर गिन लो, मैं और आप तो बड़े सूफी लोग हैं, ठीक है ना, जेब में डॉलर मालर नहीं डालना, नहीं डाल सारा फजल रहमान साहब को देना है, ठीक है? इंशाल्लाह देगा। बस हमें दुआओं में याद रखना। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। जी दोस्तों, प्रोग्राम है जान जान बलूचिस्तान, और इस वक्त आप इस प्रोग्राम को K2 की खूबसूरत स्क्रीन पे देख रहे हैं। मेरे साथ एक खूबसूरत गाइड है हमारे अब्दुल अजीज़ साहब, जिनका ताल्लुक़ है लीविस के साथ। अब्दुल अजीज़ साहब, इस नदी का ये जो पानी बह रहे इतने वाफिर मिकदार में, इस नदी का नाम क्या है? हिंगोल, दरिया हिंगोल। दरिया हिंगोल। दरिया हिंगोल। तो लसबेले में कितने दरिया हैं? तकरीबन मशहूर एक दरिया हिंगोल है, दरिया पोराली है, दरिया हब है, मतलब इसके अलावा भी दरिया हैं। अच्छा, आपने ये कहा कि ये जो पानी है ये जाके समंदर के साथ मिल रहे, और ये अफ़गानिस्तान की तरफ से भी आ रहे, रास्ते में और भी पानी है जो सैलाब के इसके साथ मिल जाता है। तो इस पानी से लोग फ़ायदा क्यों नहीं उठाते हैं, क्यों काश्त वगैरह नहीं करते हैं? बस मसला ये है कि यहाँ डैम नहीं है। अगर डैम होता तो ये पानी मतलब काम आता था यहाँ आवाम के लिए, लेकिन यहाँ डैम की ना होने की वजह से पानी समंदर बुड़ रहा है। लेकिन लोग तो कहते हैं कि गेम चेंजर आ रहे और हमारी तकदीर बदलेगी, तो ये डैम्स कब बनेंगे इंशाल्लाह? अभी ये तो गवर्नमेंट के हाथ में, कब बनाएगा। हम अच्छा। लोग तो खुद गवर्नमेंट मुलाजिम है। अच्छा अच्छा मतलब अच्छा अच्छा। गवर्नमेंट। जी दोस्तों, इस वक्त जो आप पीछे एक पहाड़ देख रहे हैं, इस तरफ अलग किस्म का पहाड़ है। ये ऐसा लग रहा है जैसे कि लाखों की तादाद में ममीज़ आ रहे हैं हमारी तरफ। तो ये एक ज़बरदस्त पहाड़ है। फिर इस तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको ये पहाड़ ऐसा लगेगा जैसे ये कभी किले बने हुए थे। अब इन पहाड़ों के नाम क्या है, हम इस वक्त किधर खड़े हैं, हमारा जो गाइड है जिसका लीविस से ताल्लुक़ है, जनाब अब्दुल अजीज़ साहब, ये हमें बताएंगे कि इस इलाके का नाम क्या है। इसको वैसे मतलब नानी मंदिर वाला रोड है।
اچھا لیکن اس کو جو علاقے کے مطلب کہتے ہیں ملا بٹ ملا بٹ، ہاں؟ ملا بٹ جہاں ہم لوگ کھڑے ہیں اچھا۔ سے تقریباً 4 یا 5 کلومیٹر آگے نانی مندر آئے گا. اچھا اچھا اور ہمارے سامنے جو ہے انگول ندی ہے. اچھا، ان پہاڑوں کے بارے میں لوگ کیا کہتے ہیں؟ ان کا کیا نام رکھا ہے انہوں نے؟ بس پہاڑوں کا یہ ملا بٹ مطلب علاقے کا نام ہے، اسی نسبت سے رکھا ہوا ہے یعنی ملا بٹ. ہاں، ملا جو ہم لوگ مولوی کو کہتے ہیں. مولوی کو کہتے ہیں. اچھا اچھا اچھا، مطلب یہ ہے کہ مولوی کا پہاڑ. تو آپ کو میں ان پہاڑیوں کا مختلف منظر دکھانا چاہتا ہوں جو کہ یہ مٹی سے بنے ہوئے ہیں اور یہ صدیوں سے یہاں پہ ہے. اور یہ بارش کا جو پانی ہے جو بعد میں آپ کو دکھاؤں گا، میں ندی بھی ان کے ساتھ بارش کا پانی آتا ہے، برستا ہے، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کا اپنا ایک آرٹ ہے، انہوں نے ایک اپنی آرٹ سے ایسی ایک چیز بنا دی جو کسی اینگل سے آپ دیکھیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا جیسے لاکھوں کی تعداد میں مولوی آ رہے ہیں، اور کسی اینگل سے اگر آپ ان کو دیکھیں تو ایسا لگ رہا ہے جیسے لاکھوں کی تعداد میں ممیز آ رہے ہیں ہماری طرف. تو یہ علاقہ ہے ملا بیٹ. آپ لوگوں کو میں ان کے کچھ جو منظر ہے وہ دکھانا چاہتا ہوں. جی دوستو، اس وقت کیٹو کی خوبصورت اسکرین پر آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں جان جان بلوچستان، اور یہ سفر تقریباً اب اپنے اختتام کو پہنچ رہے کیونکہ کچھ دیر کے بعد انشاءاللہ ہم رات کو گوادر میں داخل ہوں گے اور صبح سویرے انشاءاللہ آپ کو گوادر دکھایا جائے گا، اور پھر اس کے بعد تربت، اور اس کے بعد پنجگور، اور اس کے بعد ہمارا یہ جو ایک تقریباً 2200 کلومیٹر لمبا روٹ تھا یہ ختم ہو جائے گا. اس کے بعد ایک دو اور خوبصورت جگہ بلوچستان کے جو میں آپ کو دکھا دوں گا. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ آپ لوگ یاد رکھیے گا، اگر آپ لوگ کوئٹہ سے روانہ ہوتے ہو یا لاہور سے یا کراچی سے یا پاکستان کے کسی بھی کونے سے آپ روانہ ہو رہے ہو، کیونکہ گوادر کا آج کل اتنا مشہوری ہے، اتنی پبلسٹی ہے کہ ہر آدمی یہ چاہتا ہے. آپ یقین کریں، ستارہ آرین ہماری ایک آرٹسٹ ہے پشتو ڈراموں کی، آسٹریلیا میں ہے وہ، انہوں نے اس دن مجھ سے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ گوادر میں انویسٹمنٹ کروں. تو اس وقت جو میں آپ کو اس رستے میں سب سے مشہور جگہ دکھانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے، آپ نے بورڈ دیکھا ہوگا میرے پیچھے، اور اس سے کہتے ہیں پرنسز آف ہوپ. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک آرٹ ہے. آپ اس جگہ میں، اس پورے علاقے میں تقریباً سمندر کے بعد آپ پہاڑ دیکھیں گے مٹی سے بنے ہوئے، اور ان پہاڑوں پر اللہ تعالیٰ کے سالوں بارشوں کے بعد اللہ تعالیٰ کا آپ آرٹ دیکھ رہے ہو. کسی جگہ کو آپ دیکھیں گے تو ایسا لگے گا کہ کوئی 1 لاکھ ممیز آ رہے. کچھ پہاڑ ایسے ہیں، کچھ پہاڑوں کو اگر آپ دیکھیں گے تو ایسا لگ رہے کہ کچھ 1 لاکھ کی تعداد میں خواتین برقع پوش آ رہی ہیں. کسی پہاڑ کو آپ دیکھیں گے تو ایسا لگ رہے کہ کوئی 1 لاکھ فوجی حملہ آور ہو رہے ہیں. کچھ ایسے پہاڑ ہیں کہ آپ کو ایسے لگیں گے کہ یہ تو شاہی قلعے ہیں جو ان پہاڑوں پر تعمیر کیے گئے. کچھ پہاڑ ایسے بھی ہیں جن کو میں دیکھتا ہوں وہ مجھے گاؤں نظر آ رہے کہ یہ کوئی 1 لاکھ سال پہلے یا 1000 سال پہلے پرانے گاؤں ہیں، اور اب ان کے نقوش اور کھنڈرات جو ہے وہ نظر آ رہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اب میں کیمرے کے سامنے سے ہٹ جاؤں، آپ کا ملاقات کرا دوں پرنسز آف ہوپ سے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ کون سی چیزیں ہیں آپ ان کو غور سے دیکھیے گا. تھینک یو. قدرتی آرٹ کا شاندار نمونہ پرنسز آف ہوپ آپ دیکھ سکتے ہیں جان جان بلوچستان میں. سر آپ یہ بتائیں کہ ان کو مینٹین رکھنے کے لیے، کیونکہ میں نے بہت زبردست میں نے ساحل دیکھے تھے کچھ سال پہلے، وہ بالکل صاف ستھرے جس طرح کراچی کے کچھ ساحل ہیں، مگر اب بہت گندے ہو گئے. وہاں پہ کچرے ہوتے ہیں، لوگ ہوتا ہے، رش ہوتا ہے، پھر لوگوں کی اخلاق نہیں ہے. ظاہر ایک ٹورسٹ جب آتا ہے وہ تو ان تمام چیزوں کو دیکھ کر آئے گا نا. تو اس بارے میں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم نے خصوصی طور پہ، کیونکہ
دنیا میں جتنے بھی بیچ سٹیز ہیں، پورٹ سٹیز ہیں، ان میں شاید اتنا قدرتی طور پہ صاف ستھرا اور پرفضا ساحل آپ کو بہت کم ملے گا. جی جی. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ابھی یہ ہم نے ایک سی سائڈ پارک بنایا ہے تاکہ ادھر لوگ آئیں. یہ گوادر میں اپنی نوعیت کا ایک پہلا پارک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بیچ مینٹیننس ایک ٹیم اپنی بنائی ہے. ابھی ریسنٹ ہم نے ادھر بنز وغیرہ انسٹال کی ہیں. اس کے علاوہ پبلسٹی کے لیے ہم نے بورڈز وغیرہ لگائے ہیں تاکہ لوگوں کو دراصل احساس نہیں ہوتا، پتہ نہیں ہوتا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. تو اس چیز کی ہم نے اویئرنیس کے لیے ان کو ادھر بورڈز لگائے ہیں کہ آپ ادھر نہ کریں. اور پھر اگر کوئی پھر بھی باز نہ آئے تو جرمانے کی آپشن بھی ہمارے پاس موجود ہے. چالان کرتے ہیں ہم جو گندگی پھیلاتا ہوا پکڑا جائے ساحل پر. تو سر اس کے لیے تو آپ کو مجھے بہت بڑے بڑے انعامات سے نوازنا چاہیے. یہ دیکھیں ہم نے کتنے پروگرام، 20 سے زیادہ پروگرامز ہم اس بارے میں کر چکے ہیں کہ ہم بلوچستان کا جو جان بلوچستان ہے اس کا اصل رنگ اور خوبصورت رنگ لوگوں کو دکھائیں. جی بالکل، میں آپ کو اس بات کا پورا کریڈٹ دوں گا کہ آپ نے جو اصل بلوچستان ہے وہ دنیا کو دکھانے کی ایک کوشش کی ہے. کیونکہ ہمارے جو بین الاقوامی طور پہ ظاہر ہے ہر ملک کے دوست اور نہ دوست ہوتے ہیں، تو ہمارے ساتھ بھی اسی طرح کیونکہ ہماری جغرافیائی لوکیشن ایسی ہے کہ کچھ لوگوں کو شاید ہماری ترقی اس طرح اچھی نہیں لگتی، تو وہ پھر ڈیفرنٹ قسم کے پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ جی یہ ہے. ابھی ہم کھڑے ہیں بلوچستان میں، آپ پورا بلوچستان ٹریول کر کے آئیں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کیا ہے رستے میں، کہیں آپ کو کوئی مسئلہ ہوا ہو، کچھ بھی نہیں ہے. تو مخالف باتیں زیادہ ہیں ادھر آن گراؤنڈ، تو ہم بالکل. اچھا، اسی بات کو میں آگے بڑھانا چاہتا ہوں. میں جب کوئٹہ سے میں نے سٹارٹ کیا، ٹھیک ہے نا، ہم تقریباً سارے بلوچستان کو ہم دکھا چکے ہیں. ہر دیوار پہ میں نے پاکستان کا فلیگ دیکھا، ہر پہاڑ پر میں نے پاکستان کا فلیگ دیکھا. حالانکہ لوگ عجیب پروپیگنڈاز کر رہے بلوچستان کے لوگوں کے بارے میں. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل، بلوچستان کے لوگ جتنے محب وطن ہیں شاید اتنا باقی میں کہوں گا کہ پورے پاکستان کے اس طرح نہ ہوں. اور یہ جو آپ نے جھنڈوں کو خاص طور پہ ہائی لائٹ کیا ہے، یہ لوگوں نے خود بنائے ہیں. چونکہ بلوچستان واسٹ ہے، ادھر فار فلنگ ایریاز میں ریچ نہیں ہے میڈیا کی یا ان لوگوں کی، تو یہ لوگوں نے ایک بہتر میڈیم سوچا کہ ہم اس طرح اپنے ملک کا جھنڈا پینٹ کر کے ہم بتانا چاہیں گے کہ ہماری ہمدردی، ہماری محبت کس کے ساتھ ہے، تاکہ کاؤنٹر کر سکیں. اچھا، وہ جو حب الوطنی ہے ان کی، اس کے بارے میں یہ جو پیار کرنے والی آپ نے بات خود کہی، ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ ریاست کیا سوچ رہی کہ بھائی ہم ان کو اتنے حب الوطنی کے بدلے کیا دیں؟ جی بالکل، ریاست کا تو اولین ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے شہریوں کا خیال رکھے. اور ابھی ہم ایک جمہوری ملک ہیں، اس میں جس طرح بلوچستان ہے اسی طرح سندھ ہے. پاپولیشن بیسڈ ڈسٹریبیوشن فارمولہ ہوتا ہے جس پہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس، اور اس سال بھی اربوں روپے کے پروجیکٹس گورنمنٹ نہ صرف گوادر بلکہ پورے آل اوور بلوچستان. ابھی ریسنٹ ہم نے تقریباً کوئی 200 کے قریب ہم نے لیویز کی بھرتیاں کی ہیں. روزگار کے مواقع گورنمنٹ آف بلوچستان، گورنمنٹ آف پاکستان اپنے منشور کے مطابق مکمل فراہم کر رہی ہے. یہ پاکستان کی پہلی بیچ لائبریری ہم نے ادھر قائم کی ہے. اس کا افتتاح انشاءاللہ 1-2 دن میں ہو جائے گا. اور تاکہ ادھر چونکہ لوگوں میں پڑھنے کی جو ہے وہ ارج موجود ہے، اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے گوادر ضلعی انتظامیہ نے گوادر بیچ لائبریری کا انعقاد کیا ہے. یہ انشاءاللہ لوگوں کو اچھے مواقع فراہم کرے گی. اللہ تعالیٰ نے ایک رول رکھا ہوا ہے، وہ اپنی اپنی حیثیت میں ایک رول پلے کرتا ہے. ہمارے پاس یہ ہے، آپ کے پاس وہ ہے. اگر سب اس جگہ پہ ہوں تو پھر ریکارڈنگ کر کے دنیا کو چہرہ کون دکھائے. بہت خوبصورت ساحل ہے ماشاءاللہ، اللہ نظر بد سے بچائے. اس کا نام ہے کوہ باطل. اچھا، ہاں، اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کی شکل بھی کشتی کی طرح ہے. ماشاءاللہ. جب ہوا سے دیکھیں تو یہ کشتی نما نظر آتا ہے. تو اس سے آپ نے جو رستے میں جو پہاڑوں میں وہ جو پرنسز آف ہوپ ہے، اور وہ آپ نے وہ دیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو آرٹ ہے، وہ ایک پہاڑ سے اس نے کس طرح، جس طرح قلعے بن رہے، کوئی انسان کہیں پہ نظر آ رہے، کسی جگہ پہ اس طرح لگ رہے کوئی بادشاہ بیٹھا ہوا ہے. کچھ آپ دیکھیں گے کہ بھائی لاکھوں ممیز آ رہے، کچھ اس طرح کے پہاڑ ہے کہ لاکھوں خواتین برقع پوش آ رہی ہے. بالکل اسی طرح ہے. بلوچستان کی ساحلی پٹی اور بلوچستان پورا ہی قدرتی حسن سے مالا مال ہے. اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے. اگر کوئی اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہے تو وہ ایک دفعہ ٹریول کرے کراچی ٹو گوادر
کوسٹل ہائی وے اگر پر. ادھر آ گئے تو پھر آپ مہمان نوازی کریں گے؟ ایسا تو نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ کہے گیٹ پہ کہ ان کو بولو کہ کیپٹن صاحب نہیں ہے؟ نہیں بالکل، ہم اسی لیے ادھر بیٹھے ہیں اور لوگ آئیں، ان کو سیاحوں کو جس قدر ممکن ہوگی ہم سہولیات فراہم کریں گے. اپنی جاب کی کیپیسٹی میں بھی اور ذاتی کیپیسٹی میں بھی اگر کوئی آتا ہے تو موسٹ ویلکم.